أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज हम तख्ती नंबर 2 पढ़ेंगे। मुरक्कब हरूफ। मुरक्कब हरूफ माना मिले जुले। पढ़ें। अलिफ बा अलिफ ता अलिफ सा अलिफ नून अलिफ दाल अलिफ बा बा अलिफ बा जीम बा खो बा ता बा सा ता ता बा ता जीम ता हा ता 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 सा सा बा सा ता सा जीम सा हा सा खो जीम जीम ता बा जीम ता बा जीम ता जीम सा जीम हा हा बा ता हा सा जीम हा बा हा ता हा खो खो सा बा खो ता बा जीम खो ता खो सा खो दाल दाल अलिफ बा दाल ता दाल सा दाल जीम दाल जाल जाल अलिफ बा जाल ता जाल हा जाल जीम जाल रो रो अलिफ हा रो बा बा जीम रो ता हा रो सा खो रो। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। प्यारे बच्चों, पहले हमने मुरक्कब हरूफ का पहला सफ़ा पढ़ा था। आज हम दूसरा और तीसरा पढ़ेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़ें। ज़ा ज़ा अलिफ खो ज़ा बा ता खो ज़ा सा जीम ज़ा ता ज़ा सीन सीन बा हा सीन रो बा हा सीन ता जीम सीन ता खो सीन शीन शीन ता जीम शीन रो बा खो शीन सा जीम शीन ता जीम शीन صاد صاد با با صاد تا ثا جيم صاد حا سين صاد شين صاد ضاد ضاد دال تا ضاد ثا با جيم ضاد حا شين ضاد جيم سين ضاد طا طا ألف با طا حا تا جيم طا ثا حا طا خا سين طا ظا ظا ألف خا ظا را با جيم ظا ثا خا ظا تا سين ظا عين عين با با عين دال حا تا عين ثا جيم عين شين عين غين غين حا تا غين ذال با جيم غين ثا حا غين صاد غين فا فا ألف تا فا را با جيم فا تا حا فا ظا فا قاف قاف ألف با قاف را تا حا قاف ثا جيم قاف شين ضاد قاف كاف كاف ألف كاف ألف تا كاف ثا جيم كاف با حا با كاف।
इसी तख्ती का अगला सफ़ा है लाम लाम बा लाम सा बा जीम लाम ता हा लाम अलिफ मीम मीम दाल आइन मीम दाल क़ाफ सीन मीम बा साद मीम ता फा मीम नून नून बा नून हा बा नून जीम ता साद नून जीम शीन नून वाव वाव अलिफ जीम लाम वाव बा जीम वाव ता हा वाव साद वाव हा अलिफ बा हा मीम ता हा मीम सा हा हमज़ा हमज़ा अलिफ हमज़ा वाव हमज़ा या सीन हमज़ा लाम मीम रा हमज़ा या सीन या हा बा जीम या नून बा या ता या. Share as a Saka Egeria.